अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। मौजूदा पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल बहुत सियासी सूरत हाल इस वक्त जो है ना फिर एक दफ़ा क्लैश की सूरत हाल बनती जा रही है। जो इत्तेहादी जमातें हैं उनके दरमियान भी इख्तलाफात अब खुल के सामने आ रहे हैं और हर सियासी जमात अपने एजेंडे को लेकर फॉलो कर रही है। PMLN इस वक्त और ज़्यादा बहस में आ गई है क्योंकि PMLN के जो कायद हैं मियाँ नवाज़ शरीफ साहब, वो पाकिस्तान आने की बात की जा रही है और वहाँ इनके इस्तकबालिये के लिए यहाँ कोशिश की जा रही है। हालांकि उनके इस्तकबालिये में बहुत बड़ी तादाद वर्करों की और आवाम की शिरकत नज़र नहीं आ रही है और उसकी वजूहात मैं ऑलरेडी व्लॉग्स में बता चुका हूँ। लेकिन बहरहाल मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की अभी तक जो स्टेट मसलन बातें हैं PMLN के लोगों की, वो यही है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब 21 अक्टूबर को आ रहे हैं। इसमें भी डाउट्स हैं, कई लोग डाउट्स पैदा कर रहे हैं। जिस तरह मैंने आपको बताया कि PMLN में एक ग्रुप अब ये चाहता है मौजूदा इस्तकबालिये की रिसेप्शंस को देखकर कि लोगों का इंटरेस्ट नहीं है, वर्करों का उस तरह से वालहाना जोश नहीं है, मुल्क की हालात इस वक्त इस काबिल नहीं है, बड़ी महंगाई है, बेरोज़गारी, आवाम मर रही है, तो शायद वो इस्तकबाल ना हो सके और शायद मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को कोई बहुत बेहतर माहौल ना मिले, तो वो ये कहते हैं अभी डिले किया जाए। लेकिन एक तबका ये कहता है कि अगर आपने डिले कर दिया तो बड़ी सुबकी होगी। तो बाहर शहबाज शरीफ साहब को प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ा और ये एक दफ़ा फिर ये बात लानी पड़ी कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब 21 अक्टूबर को आएंगे। अब सवाल ये है कि मेडिकल रिपोर्ट भी आ गई मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की, सबमिट कर दिया, हालांकि बहुत अरसे बात किया है। और उस मेडिकल रिपोर्ट्स में मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के बारे में जो मेडिकल रिपोर्ट्स है वो जेन्युइन है नहीं है, इसके ऊपर मैं नहीं जा रहा। मेडिकल रिपोर्ट्स है उनकी और ज़ाहिर है लंदन से आई है, तो वो रिपोर्ट्स के अंदर मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को अभी भी जो उनकी डिज़ीज़ थी, ख़ास तौर पे प्लेटलेट्स के हवाले से, जो आपके वेन्स के हवाले से, आर्टरीज़ के हवाले से और हार्ट के हवाले से वो एग्जिस्ट करती है। और इवन उसमें ये भी कहा गया है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो पाकिस्तान जब जाएं तो चेकअप के लिए उनको पाकिस्तान और लंदन आना जाना पड़ेगा। अब उनके मुखालिफिन जो हैं वो बड़े आराम से ये क्वेश्चन उठा लेते हैं, कहते हैं यार ये अभी उम्रे पे गए, सऊदीया गए, बाहर घूमने गए, मुख्तलिफ यूरोप कंट्री में गए, दुबई आए 2 दफ़ा जहाँ आसिफ जरदारी से मुलाकात हुई, उस वक्त तो ऐसी कोई कंडीशंस नहीं थी, वो आराम से आ रहे थे। पाकिस्तान आने का हुआ तो फ़ौरन मेडिकल को सामने लेके आए। तो बहरहाल ये फ़ैसला तो अब कोर्ट ने करना है कि इधर उनकी ये मेडिकल रिपोर्ट के ऊपर वो क्या फ़ैसले देती है, क्योंकि आपको याद होगा कि कोर्ट की रजामंदी से आपके मियाँ नवाज़ शरीफ साहब इलाज के लिए गए थे और ये एक तासुर मिल रहा था कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब पाकिस्तान की अगर जेलों में रहते हैं तो कहीं उनको उस वक्त की हुकूमत, ख़ास तौर पर इमरान खान साहब की हुकूमत, कहीं कोई ऐसा अमल ना कर दे कि जिससे मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की ज़िंदगी को ख़तरा लाक हो जाए। चुनांचे बड़ी कोशिश की गई और फिर ज़ाहिर है प्राइम मिनिस्टर ने उस वक्त इजाज़त भी थी उस इमरान खान ने। बाद में वो कहते हैं कि मुझसे गलती हुई, मुझे मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को नहीं जाने देना चाहिए था। अदालत ने उनके इस मेडिकल ग्राउंड पर उनको जाने दिया, लेकिन मियाँ नवाज़ शरीफ साहब एक तरीके से एब्सकॉन्डर हो गए अदालत के, क्योंकि एक बहुत लंबे अरसे तक उन्होंने अदालत के को आने का नहीं कहा, बल्कि वो अदालतों में नहीं, उन्होंने अदालत को फेस नहीं किया। जिस तरह वो दुबई गए, यूरोप गए, दूसरी जगह अगर पाकिस्तान आते और अदालत को फेस करते और फिर चले जाते तो शायद वो एब्सकॉन्डर नहीं होते, लेकिन क्योंकि वो अदालतों को उन्होंने फेस नहीं किया तो अदालतों ने उन्हें कई दफ़ा उनको अप्रोच की मुख्तलिफ़ तरीक़े के ज़रिए उनके, हालांकि ये कहा गया कि जो उनके गारंटर थे यानी वो शहबाज शरीफ थे, उनको अरेस्ट किया जाए, लेकिन बहरहाल अदालतों ने रिलीफ दिया। तो अब मैटर ये है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो एब्सकॉन्डर भी हैं, तो अब ये मेडिकल रिपोर्ट आ चुकी है। अब दूसरी तरफ ये है कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब क्या कोई गारंटी किसी ने दी है कि इतने बुरे माहौल में, इतने गलत माहौल में फिर भी मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को मियाँ नवाज़ शरीफ आना चाहते हैं और PMLN का एक बड़ा ग्रुप उनको लाना चाहता है। क्योंकि PMLN के ग्रुप से बात करो तो वो बड़े इत्मीनान में है कि उनके कानूनी सारे मसाइल हल हो जाएंगे और फ़ौज से जो उनका
اسٹیبلشمنٹ سے جو ان کا کلیش تھا وہ سیٹل ہو گیا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو وہ خود ایسے اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں ان کے لیڈر جس پہ دوسرے یا مخالفین کو یہ کہنے میں آسانی ہوتی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اتنے مطمئن ہیں جبکہ قانونی بڑی رکاوٹیں ان کے ساتھ ہیں، اور دوسری طرف اس وقت جو ہے وہ ظاہر اسٹیبلشمنٹ بالکل نیوٹرل ہے. تو ایسی صورتحال میں، معافی چاہتا ہوں، ایسی صورتحال میں اتنے یقین سے میاں نواز شریف کا آنا اور میاں نواز شریف صاحب کے لوگوں کا اتنے یقین سے یہ کہنا ہے کہ یہ سارے معاملات سالو ہو جائیں گے، قانونی مسئلہ بھی سالو ہو جائے گا، فلاں بھی سالو ہو جائے گا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لگتا یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی گارنٹی ملی ہے میاں نواز شریف صاحب نے حاصل کی ہے، چاہے ملک سے باہر چاہے ملک کے اندر. اب یہ کتنا صحیح ہے یہ وقت بتائے گا. ماضی میں ایسے الزامات، ایسی باتیں آئیں، لیکن پھر دیکھنے میں آیا کہ اس گارنٹی کے باوجود جو ہے وہ لوگ اندر بھی گئے اور لوگ مار دیے ہوئے گئے. تو اس لیے کوئی چیز حتمی نہیں ہے. ایک گروپ یہ بھی کہتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو لقمہ ڈالا گیا ہے، میاں نواز شریف صاحب اس لقمے کا استعمال کریں گے، آئیں گے اور اس کے بعد یہ قانونی رکاوٹوں میں گھریں گے اور جیل چلے جائیں گے اور جیل میں رہیں گے. اور اس میں پی ایم ایل این کا ایک خاص گروپ بھی انوالو ہے اور کچھ اور لوگ بھی انوالو ہیں، کچھ میڈیا کے لوگ بھی انوالو ہیں جو ان کو بہلا پھسلا کر لے کے آ رہے ہیں. تو چنانچہ جو صورتحال بن رہی ہے اس میں یہ سوال ہوتا ہے کہ آیا کوئی گارنٹی ہے یا نہیں ہے، اور گارنٹی ہوئی بھی تو کیا گارنٹی ہے کہ اس گارنٹی کی بنیاد پہ میاں نواز شریف صاحب جو ہے نا ان کو ہر طرح سے ریلیف ملے گا. بڑا کوشچن مارک ہے، ماضی میں ایسا ہوا نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ وہ کون لوگ ہیں جو میاں نواز شریف صاحب کے گرد گھیرا تنگ کر کے ان کو جیل تک پہنچانا چاہتے ہیں اور وہیں سیٹل کرنا چاہتے ہیں تاکہ ایکول ہو جائے، عمران خان بھی جیل میں تو نواز شریف بھی جیل میں. تو ایسی صورتحال میں کہا یہ جاتا ہے کہ پی ایم ایل این میں کیونکہ اس وقت بڑے اختلاف ہیں، بڑے ہیں، اور کچھ لوگ چاہتے ہیں شہباز شریف وزیر اعظم بنے، تو ایک طبقہ یہ بھی ہے کہ جو شاید ان لوگوں کے ساتھ مل کے جو میاں نواز شریف صاحب کو دانہ ڈال رہے ہوں کہ آئیے جناب آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا، آئیے. اور اس کے بعد عدالتی رکاوٹیں، کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے یہ امید رکھنا کہ وہ میرٹ سے ہٹ کر کسی سیاسی جماعت کو سپورٹ کریں گے، جو کہ مسلم لیگ نون کے کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے آنے کے بعد ہمیں فیور ملے گی اور ہمیں سپورٹ ملے گی. اور میں سمجھتا ہوں یہ غلط ہے، کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آئینی قانونی آدمی ہے، اور ظاہر آئین میں آپ کو جو سپورٹ ملتی ہے قانون میں وہ ضرور جائے گی، لیکن قانونی اور آئینی ہوگی. ایسا نہیں ہوگا جو جسٹس بندیال کے زمانے میں رہا ہے. تو چنانچہ اب صورتحال کہنے کا یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو لایا جا رہا ہے، دانہ ڈالا جا رہا ہے. کیا وہ جیل جائیں گے؟ کیا وہ کسی گارنٹی سے آ رہے ہیں؟ اور گارنٹی سے آ رہے ہیں تو کیا واقعی وہ گارنٹی فروٹفل ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اور نواز شریف کی میڈیکل رپورٹ یہ بتا رہی ہے کہ ان کا ابھی تک وہ تمام مرض لاحق ہے، تو آیا وہ ایک ایکٹیو رول ادا کر سکیں گے پی ایم ایل این کے لیے، یا وہ آنے کے بعد ہاسپٹل جائیں گے یا گھر پہ بھی ریسٹ کریں گے؟ کیا صورتحال ہوگی وقت بتائے گا. ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے. اللہ حافظ.